चौकन्ने रहें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान उज़मा शबीर आपका खैर मकदम करती हूँ यूथ फोरम के आज के दिलचस्प शुमारे में। नाज़रीन, जब हम बात करते हैं तालीम की, तो तालीम किसी भी मुआशरे की तरक्की का बुनियादी स्तून होता है और इसकी बेहतरी के बगैर कोई भी कौम आगे नहीं बढ़ सकती है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज हम एक निहायत अहम मौजू पर गुफ्तगू करेंगे, जो कि है एनहांसिंग एजुकेशनल क्वालिटी एंड इक्विटी इन जम्मू एंड कश्मीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ चंद माहिरीन मौजूद है जिनके साथ आज का हमारा डिस्कशन रहेगा, जिनके साथ हम जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे हम जम्मू कश्मीर की एजुकेशनल क्वालिटी इक्विटी को एनहांस कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। आइए इनसे आपका तारुफ कराते हैं। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर तसद्दुक हुसैन मीर साहब, जो कि हैं डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन कश्मीर में। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर खैरुन्निसा जी, जो कि हैं असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में। और आखिर में हमारे साथ मौजूद हैं मुज्तबा साहब, जो कि एक होनहार तालिब इल्म है वुमेन्स कॉलेज की। आप सब माहिरीन का बहुत बहुत इस्तकबाल आज के हमारे प्रोग्राम में। शुक्रिया। सबसे पहले डायरेक्टर साहब, मैं आपको खुशामद करती हूँ चूंकि आप हमारे मरकजी मेहमान हैं। आपसे जानना चाहेंगे कि जम्मू कश्मीर में तालीमी मयार को बेहतर बनाने के लिए कौन से इकदाम किए जा रहे हैं? आपका शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगर आप देखेंगे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 2020 में अमलाई गई, तो उसमें कुछ टॉपिक्स हैं, उसमें कुछ टारगेट्स हैं जो कि हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी ऑफ जे में भी लागू हो गई है। वी आर इन स्टेज ऑफ इट्स इम्प्लीमेंटेशन, और जो इसके कंपोनेंट्स हैं वो बहुत ही अहम है, और उन कंपोनेंट्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए हम कोशां हैं। हमारी सरकार इस पे जोर दे रही है, एंड वी आर to implement it and J&K, and we are in stage of its implementation. सबसे जो बड़ी बात है इसमें, वो सरकारी स्कूलों में अगर आप देखेंगे 2-3 साल से पहले हमारे सरकारी स्कूलों में प्री प्राइमरी क्लासेस नहीं हुआ करते थे, तो अक्सर लोगों को जाना पड़ता था प्राइवेट स्कूल्स में। वो वहाँ प्रॉब्लम होती है क्योंकि एवरीबडी कैन नॉट अफोर्ड द फी विच प्राइवेट स्कूल्स चार्ज करते हैं। हर एक को तालीम हासिल करना एक बुनियादी हक हो गया है। सो गवर्नमेंट इज कमिटेड टू प्रोवाइड एजुकेशन, फ्री एजुकेशन अप टू मिडिल स्टैंडर्ड टू एवरी चाइल्ड। नन ऑफ द चाइल्ड, कोई भी बच्चा आउट ऑफ स्कूल नहीं रहना चाहिए। तो इस ज़िमन में वी हैव स्टार्टेड प्री प्राइमरी क्लासेस +3 एज जो उसको होगी वो प्री प्राइमरी में एडमिशन कर सकता है। हमारे सारे मिडिल और प्राइमरी स्कूल्स में इन यूटी ऑफ J&K वी हैव स्टार्टेड प्री प्राइमरी क्लासेस। 13,989 प्री प्राइमरी स्कूल्स, प्री प्राइमरी क्लासेस इन स्कूल्स में शुरू किए गए हैं। उसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको हम अपग्रेड करते हैं कि केजी क्लासेस बनाते हैं। वहाँ चाइल्ड फ्रेंडली फर्नीचर, बुक्स, टॉयज एक्स्ट्रा होते हैं, और एक अच्छा सा रूम हम बनाते हैं जो कि हर एक प्राइमरी और मिडिल स्कूल में बन गया है। और कहीं कहीं अभी दिक्कत है, वी आर टारगेटिंग कि हम ये केजीज हर स्कूल में बनाएंगे। हमारे पास बजटरी एलोकेशन होती है। विद इन नेक्स्ट 5 years वी विल बी सैचुरेटिंग केजी क्लासेस ऑल प्राइमरी एंड मिडिल स्कूल्स। तो ये एक बड़ी बात है क्योंकि हर एक बच्चा अब प्री प्राइमरी में, केजी, पहले नर्सरी,
KG1 KG2 देन 6th जब इसकी एज 6 years एज होती है तो वो फर्स्ट में आता है. This is the first step which government has taken. Number second, we have consolidated our schools. We had some schools, हमारे पास कुछ ऐसे स्कूल थे जिनमें जीरो एनरोलमेंट थी या सिंगल टीचर्स थे. तो हमने उनको नजदीकी स्कूलों के साथ क्लब करके एजुकेशन को एक अच्छा सा माहौल दे दिया है. कुछ 3000 के करीब कश्मीर में और 1000 के करीब जम्मू के फिगर्स मुझे पूरे पता नहीं है, 1000 के करीब वहां भी स्कूल्स कंसोलिडेट हुए हैं ताकि हम बच्चों को एक अच्छा एनवायरनमेंट देखिए एक स्कूल होने के साथ साथ वहाँ एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर भी होना चाहिए, पीपल होने चाहिए, पीपल टीचर रेशो जो नेशनल पीपल टीचर रेशो उससे ज़्यादा हमें है, वी हैव एनफ टीचर्स, हमने उसको मेंटेन किया है. लेकिन साथ ही साथ हमने जो एक्सेस टू एजुकेशन जो डिस्टेंस है, एक बच्चे को प्राइमरी प्री प्राइमरी में 1 किलोमीटर से ज़्यादा नहीं चलना है. बिल्कुल. तो वी हैव टू मेंटेन दैट डिस्टेंस. उन सारे फैक्टर्स को देख के वी हैव कंसोलिडेटेड आवर स्कूल्स. तीसरी बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, वी हैड टू मेन स्ट्रीम द आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन विच वाज आवर बहुत बड़ा सीवियर प्रॉब्लम थी. जो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन ये जाते कहाँ, ये कहाँ होते थे, इनको सबसे पहले हमने क्या किया, हमारे एजुकेशन सेक्टर में एक समग्र शिक्षा SSA आपने सुना होगा. समग्र शिक्षा एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड एक प्रोजेक्ट है. तो उसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर है, एक फुल फ्लेज्ड वो डिपार्टमेंट है. उसके जरिए से हमने तलाश सर्वे की 2020-21 में. तो वी हैव तलाश मीन्स टू सर्च, वी हैव आइडेंटिफाइड 90,000 बच्चे ऐसे हमने आइडेंटिफाई किए जिनको जो आउट ऑफ स्कूल थे. बिल्कुल. उनको आप मेन स्ट्रीम देखिए, मेरा जो टारगेट ग्रुप है स्कूल एजुकेशन का जो टारगेट ग्रुप है दैट इज 6 to 14 है ना. ठीक. फिर 10th के बाद वी कैन नॉट किसी को, जब तक वो बोर्ड एग्जाम नहीं दे उसको हम डायरेक्ट 11th में नहीं ले सकते. तो 14 तक जो हमारा टारगेट ग्रुप है, सपोज कोई बच्चा 8 साल के एज का है, तो अब उसको प्री नर्सरी में नहीं डालेंगे, फर्स्ट में नहीं डालेंगे, वी हैव टू एडमिट हिम इन द एज अप्रोप्रिएट क्लास, 3rd, 2nd या 4th में उसकी कैपेसिटी देख के. तो 90,000 ये जो बच्चे हैं इनको हमने, इनमें से हमने जो हमारा टारगेट ग्रुप है 58,000 वी हैव मेन स्ट्रीम्ड. कुछ 7-8 बच्चे ऐसे हैं जो टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स में गए हैं, सपोज IITs में ये वो हुए हैं, और जो बाकी हैं जिनको हम मेन स्ट्रीम नहीं कर सकते वो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के तहत आता है. वी हैव ऑल्सो फॉर्चुनेट एनफ, वी हैव जो हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब हैं, ही इज होल्डिंग चार्ज ऑफ बोथ स्कूल एजुकेशन एंड हायर एजुकेशन. सो वी इसमें हमने काफ़ी पहल की है. वी हैव ऑलरेडी टेकन अप दिस मैटर विद डायरेक्टर कॉलेजेस. They are also active in this and they will, I don't know their figures, they will be mainstreaming those बच्चे जो बच्चे हैं उनको. अब आप कहेंगे उनका एग्ज़ाम कैसे लेते हैं किस, तो इसमें JK बोस हमारा और एक सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है स्कूल एजुकेशन के. हाँ, तो उन्होंने इनके एग्ज़ाम के लिए, ये मेन स्कूल एग्ज़ाम में नहीं दे सकते हैं, उन्होंने नेशनल ओपन स्कूलिंग के तहत सेंटर्स खोले हैं और SOS के तहत सेंटर्स खोले हैं जहां ये बच्चे एग्जाम दे सकते हैं. दीज एग्जामिनेशन सेंटर्स हैव बीन एस्टैब्लिश्ड इन एवरी डिस्ट्रिक्ट इन हायर सेकेंडरी स्कूल्स. तो ये कुछ चीजें हैं जो हम जिस पे हम काम कर रहे हैं. वी आर एक्टिवली कंसंट्रेटिंग ऑन दीज थिंग्स. तीसरी बात ये है फीमेल लिटरेसी. हम आगे भी बातचीत करेंगे. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. रुक करते हैं फिलहाल डॉक्टर खैरुन्निसा जी आपकी, और चूंकि आप हायर एजुकेशन के साथ वाबस्ता रखते हैं तो आपसे जानना चाहेंगे कि हायर एजुकेशन में कौन कौन से ऐसे चैलेंजेस हैं जो आपको फेस करने पड़ते हैं, या अगर हम स्टूडेंट्स की भी बात करेंगे तो उनको कौन से चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं? As far as the
challenges of the students are concerned and as far as the challenges on the part of the teachers are concerned, these are completely different. But agar hum challenges ki baat karenge, challenges always come with the changing nature of demanding nature of the society, demanding nature of the time. جو بھی آپ کا ٹائم ڈیمانڈ کرتا ہے اکارڈنگلی آپ کے چیلنجز آتے ہیں, اکارڈنگلی آپ کے ہرڈلز آتے ہیں, اکارڈنگلی آپ کے اپارچونیٹیز آتے ہیں, اکارڈنگلی آپ کے سولوشنز آتے ہیں, تو بنانے پڑتے ہیں. So this time we have a big, on the part of the teachers, we have the biggest challenge as far as the higher education sector is concerned, student enrollment and retention. Because digitalization, everybody knows now this is the era of digitalization. Everything you have now available, everything is on your fingertips, everything teachers are in the swath of online learning, students are in the swath of online learning, teachers are in the swath of the online training providers. So this is the biggest challenge. As far as your institution is concerned, you have to make your institution much more marketable, where you can market your students, where you can market your institution at a very efficient level. So this time the problem is students do enroll in the universities, but after some time they can exit, because now as far as NEP 2020 is concerned, they make it very open. Now you must have the multiple entries, you must have the multiple, you should have multiple exits. So at any point of your duration of your course, it's not our time. Once you are enrolled in the course, you are there but just for 2 years. No. Now as far as the new policy of education is concerned, NEP 2020, as far as the Director of Education Sahab has already mentioned about it, so they have made it very open. Whenever you want to make it, your course to pursue in the different institution, you can exit your course from the University of Kashmir or from the Central University of Kashmir, wherever you are enrolled, and you can enter Navy University. So this is the biggest challenge this time. You have to retain the students in the campus, in a very tricky way. One most important is that is this time we have more competition on the part of the teachers, on the part of the students. جیسے کہ ڈیجیٹلائزیشن کی بات میں نے کی, اینڈ اگین آئی ایم ریپیٹنگ, you have a number of teachers available online, and as a teacher I must be very competitive in front of the teachers, in front of the students, where I can make myself much more competitive. جتنے بھی teachers آپ کے پاس available ہیں, I must be more competitive, and every teacher has to try on their own levels. And students, once you are teaching the students, students are with their phones, their phones always remain in their hands. Is our teacher right or not? And definitely they will make number of questions on that point of time. One more thing, now the university institutions have, the focus has been shifted from the learning to the experience. The students has now shifted their mindset from the learning to the experience. And as far as my teacher's experience is concerned, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ we have to make our institutions more marketable, more we have to make our institution more experienced as compared to the learning, because students now focus on the experience. As far as learning تو ان کو کہیں سے بھی ہوتی ہے یار, because what is the experience in the University of Kashmir, what is the experience in Women's College, what is the experience in Bemina College, now students do prefer that. نہیں, University of Kashmir is more good as compared to Central University. نہیں, Central University curriculum is more comprehensive than University. So they don't now focus on the, چلو ڈگری کرنی ہے تو ڈگری ہو جائے گی complete. No, they don't now focus on that. They just focus on how everything is going in that very institution where I'm going to pursue 2 years or 3 years program. جیسے کہ ITEP ہمارا ہے, جیسے کہ انٹیگریٹڈ نمبر آف پروگرامس ہیں, آنریری پروگرامس ہیں, جتنے بھی ہمارے آنرس کورسز ہیں. As far as NEP 2020 is concerned, there are number of multidisciplinary courses, there are number of basket courses, so where you have to pick your courses very, very intelligently, which you have, where you can sell your, exactly, yes, where you can sell your subject after the superlative time. Once you will complete the course, you must be very skillful as far as the different multidisciplinary courses are concerned. جی بالکل, بہت بہت شکریہ آپ کا. پھر سے آپ سے بات چیت ہوگی. فی الحال ہم رخ کرتے ہیں مجتبیٰ صاحب آپ کی اور, چونکہ آپ ایک ہونہار طالب علم ہیں, تو بات کریں گے جو آپ کی ایجوکیشنل جرنی رہی ہے ابھی تک کی ایجوکیشنل جرنی میں آپ نے کون سے چیلنجز فیس کیے اور ان کا کیا امپیکٹ رہا آپ کی لرننگ ایکسپیرینس پہ؟ جی شکریہ. تو اگر ہم ایجوکیشن جرنی کی بات کریں, اسٹارٹ سے اینڈ تک
جب ہم پرائمری لیول میں ہوتے ہیں ان پرائمری لیول اور کنڈر گارڈن لیول، تو ایک ٹیچر، ایک مینٹر، ایک پیرنٹ اس کے برابر ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ایک بچے کو شیپ کرتا ہے، گائیڈ کرتا ہے. سو جو بیسک رسپانسبلٹی ہوتی ہے وہ پیرنٹ سے زیادہ ایک ٹیچر کی ہوتی ہے. سو ٹیچر کا درجہ وہاں پہ بہت زیادہ اہم ہوتا ہے. اینڈ یہی لیول اگر اس کو آگے تک مینٹین رہی، کنٹینیو رہی، ایون آفٹر ہائر سیکنڈری، ایون آفٹر کالج، تو اس کی جو بیسس ہے اسٹوڈنٹ کی وہ بہت اسٹرانگ رہے گی. ناؤ دا چیلنجز، دا ڈیفیکلٹی از اگر یہ بیسس اس کی کسی لیول پہ کم ہو گئی، فار ایگزامپل if the student is in 8th class، اس کی بیسس وہاں پہ کم ہو گئی، دیٹ از اے چیلنج. کیونکہ وہ ایک لوپ ہول، وہ ایک کریک چھوڑ دے گا اس اسٹوڈنٹ میں، پھر وہ آگے وہ کریک فل کرنا بہت مشکل ہے. سو ایک اسٹوڈنٹ کی جو بیس ہے وہ مینٹین رہنی چاہیے پہلے سے. سو ایجوکیشن جرنی میں کیا چیلنجز آتے ہیں کہ جو ایک ٹیچر ہے ہی شوڈ بی فلی کیپیبل اینڈ شوڈ ہیو فل نالج اینڈ ایکسپیرئنس آف ہز سبجیکٹ اور ہز ڈومین. ٹھیک ہے. سو ایک ٹیچر کو جب فلی اپنے سبجیکٹ پہ ہولڈ ہوگا، ڈومین پہ ہولڈ ہوگا، اونلی دین ہی از ایبل ٹو شیپ دا اسٹوڈنٹ اینڈ ٹو کریٹ دا بیس آف دا اسٹوڈنٹ. تو کبھی کیا ہوتا ہے، سنس دا ایجوکیشن سسٹم از چینجنگ، ایوری تھنگ از چینجنگ، ٹرانسفرز، پوسٹنگس، بہت کچھ ہوتا ہے. سو سم ٹائمز اے ٹیچر who is not capable to fully enhance the study or fully enhance the study environment, it somewhere at some point ایک بچے کو یہ تھوڑا سا چیلنج لگتا ہے because he is not able to cope with it. کیونکہ ایک بچے کو پہلے سے اسپون فیڈنگ کی عادت ہو گئی ہوتی ہے. پہلے سے ہم اس کو بتاتے ہیں بیٹا یہ کرنا ہے، بیٹا وہ کرنا ہے، ہم اس کو انڈیپینڈنٹ نہیں بناتے ہیں. سو ود ٹائم، کیونکہ ٹیچر ہمیشہ اسپون فیڈنگ نہیں کرتا رہے گا، ایٹ سم پوائنٹ ایک بچے کو سیکھنا ہے کہ مجھے اپنا کام کیسے مینیج کرنا ہے. ہم گھر جاتے ہیں، چھوٹے بچے جب جاتے ہیں گھر، ان کو ہوم ورک اپنے ماں باپ کرواتے ہیں، ٹیوشن ٹیچرز کرواتے ہیں، یا اپنے بڑے سبلنگس کرواتے ہیں. ان بیسک لیول، ان پرائمری لیول، کنڈر گارڈن، دیٹ از فائن، کیونکہ ان سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، وی ہیو ٹو سی ویئر ٹو کرنگ دیم. بٹ جب یہ اسپون فیڈنگ آگے کنٹینیو رہتی ہے، دے اسٹل ڈپینڈ آن دیئر پیرنٹس، آن دیئر ٹیوشن سبلنگس کہ ہمیں یہ سب کام کرنا ہے. سو وہ پرابلم ہو جاتی ہے، کیونکہ ایک بچہ انڈیپینڈنٹ نہیں بن جاتا ہے ایک صحیح ٹائم پہ. جس ٹائم پہ اس کو انڈیپینڈنس چاہیے ہوتی ہے وہ اس کو نہیں ملتی ہے. رائٹ ناؤ وی کین سی جو 8th کلاس کے اسٹوڈنٹس سے، 10th کلاس کے اسٹوڈنٹس سے، وداؤٹ نوٹس، without proper study material, they are not able to study. They say کہ textbooks are not enough, we want a mentor for it. حالانکہ textbooks are everything, everything is there in the textbooks, but they are not able to like grab it because of the spoon feeding, کیونکہ ان کو ایک عادت ہو گئی ہے ایک mentor کی. So ایک ایجوکیشنل جرنی میں یہ بیسک چیلنج یہ ہوتا ہے that we always find a mentor جو ہمیں کبھی ملے گا کبھی نہیں ملے گا. اینڈ بیکاز آف اٹ ایک بچہ جو ہے وہ بہت سارے آسپیکٹس میں لیک کرتا ہے. ناؤ ایک بچے کو ہمیں یہ ریئلائز کروانا ہے کہ بائی ٹائم یو ہیو ٹو گیٹ انڈیپینڈنٹ، آپ کو انڈیپینڈنٹ ہونا ہے. سو فار ایگزامپل ایک بچہ جب کنڈر گارڈن میں ہوتا ہے، پھر آگے وہ ہائر سیکنڈری لیول تک پہنچ جاتا ہے. سو اس کو پتا ہے ہاؤ دا سسٹم ورکس، دھیرے دھیرے وہ سیکھ جاتا ہے. ایک پورا سیشن رہے گا سال کا، اینڈ بائی دا اینڈ ایک فائنل ایگزام ہوگا جس کو مجھے کوالیفائی کرنا ہے. سو اس کے دماغ میں یہ ایک امیج بن جاتی ہے کہ ہاؤ ایجوکیشن ورکس، بٹ دیٹ از ناٹ دا کیس. ہم نے اسٹوڈنٹس کو یہ بولا ہے کہ ایسے ہی پڑھائی لکھائی کرو، اینڈ پہ ایگزام دینا ہے، اینڈ یو ہیو ٹو کوالیفائی دیٹ. اینڈ اسٹوڈنٹ کو یہ لگتا ہے کہ اب اینڈ تک ایسا ہی سسٹم چلے گا، دماغ میں اس نے یہ بٹھا کے رکھا ہوتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے. جی جی. لیکن پرابلم یہ ہے کہ بالکل بہت بہت شکریہ. آگے ہم آپ سے اور بات چیت کریں گے، اس سے فی الحال ہم رخ کرتے ہیں ڈائریکٹر صاحب کی. اور ڈائریکٹر صاحب یہاں پہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ اگر ہم بات کریں گے ایجوکیشنل پالیسی کی، یا جب ہم بات کرتے ہیں جو ایجوکیشنل اسٹینڈرڈس ہیں ان کو امپروو کرنے کے لیے، ہم دیکھتے ہیں بہت ساری اسٹریٹجیز جو ہیں بنائی جاتی ہے، جس میں ایک ہوتا ہے ٹیچر ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، پروفیشنل ڈیولپمنٹ کی اسٹریٹجی آتی ہے. تو یہ کیسے رول پلے کرتا ہے ہمارے جو ایجوکیشنل اسٹینڈرڈس ہیں ان کو انہینس کرنے کے لیے، ان کو امپروو کرنے کے لیے؟ دیکھیے آپ نے خود ہی کہا، اگر ایک سسٹم میں، اگر ایک سوسائٹی میں ہمیں ایجوکیشنل اسٹینڈرڈس چیک کرنے تو اس کے اپنے انڈیکیٹرس. ون آف دا بیسک انڈیکیٹر از لٹریسی ریٹ آف دیٹ سوسائٹی. نمبر 2 از دا ایج اپروپریٹ لرننگ آؤٹ کمس. ان دو چیزوں سے ہم جج کر سکتے ہیں کہ ہمارا جو ایجوکیشنل اسٹینڈرڈ وہ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. بالکل.
ان دو چیزوں کو اگر ہم دیکھیں اب ہماری JNK کی جو لٹریسی ریٹ ہے دیٹ از 68%. وی آر 10th ان دا کنٹری. لیکن جو کنسرن ہمارا ہے وہ فیمیل لٹریسی ریٹ جو ہماری کم ہے. نیشنل ایوریج سے ہماری فیمیل لٹریسی ریٹ کم ہے. نمبر 1. نمبر 2, وی ہیو ٹو چیک دا فاؤنڈیشن لٹریسی اینڈ نیومریسی ان دا اسٹوڈنٹس اپ ٹو کلاس 3rd. تیسرے درجے کے بچے کو یہ آنا چاہیے کہ کیا میں مارکیٹ میں جا سکوں, واٹ از ڈزن, واٹ از ویٹ, ہاؤ کین آئی اسپیک. 3 چیزیں اس کو, ایک تو نیومریسی اور ہی شوڈ بی ایبل ٹو ایکسپریس مارکیٹ میں جانے کے لیے. نمبر 3, اگر اس کو وہاں سے کوئی اردو انگلش میں بات, ہی شوڈ بی ایبل ٹو ریسیو دیٹ. نہیں, وہ ریسیو کرنا یہ کیا مجھے بول, کمیونیکیشن بھی ہے اور ریسیو بھی کیا کرتا ہے. بالکل. تو ان چیزوں کو اگر ہم دیکھتے ہیں, یہ 2 امپورٹنٹ آسپیکٹس ہے. ایک چیز ہے ہمیں انفراسٹرکچر, جیسے میڈم نے کہا یا اس اسٹوڈنٹ نے کہا, مجدو صاحب نے کہا, ایک ہمیں اپنا انفراسٹرکچر بوتھ فزیکل ایز ویل ایز ہیومن ریسورس انفراسٹرکچر کو اپ گریڈ کرنا ہے. فزیکل انفراسٹرکچر اٹ از اے کنٹینیوس پروسیس, لیکن جو ٹیچر ٹریننگ ہے, وی ہیو انڈیپینڈنٹ JKSCRT جس کے تحت 20 ڈائٹس ہیں, جو ڈائٹس ہوتے ہیں جو ٹیچر ٹریننگ کو دیکھتے ہیں. تو دیر از اے کنٹینیوس پروگرام آف ٹیچر ٹریننگس. اب یہ نہیں ہے کہ ٹیچر ٹریننگ نہیں کر سکتا ہے. ایک آن لائن ٹیچر ٹریننگ ہے, میڈم کو بھی پتا ہوگی, نشتا ہے, نشتا 1, نشتا 2, نشتا 3 اینڈ نشتا 4. اینڈ ایوری ٹیچر ہیز ٹو گو, سب کو کرنا. وہ آن لائن ہے اور وہاں آن لائن جنریٹ ہوتی ہے اس کی جو اس کی گریڈنگ وہ کرتا ہے کہ نہیں ہے. It is mandatory for teachers. There is continuous professional development. Number 2, جو NEP کا جو مقصد ہے نا, جو کرکس, جس کو پریمبل ہم بولتے ہیں, پریمبل ہے NEP کا, دا اسٹوڈنٹ کو ہمیں اگلے 50 سال تک جو چیلنجز آنے ہیں, he should be able to face those challenges ahead of us. یہ نہیں جیسے مجتبیٰ صاحب نے ابھی کہا کہ سپون فیڈنگ, یہ نہیں. ہمیں اس کو ان چیلنجز جو 50 سال تک جو ہمیں انفورسین چیلنجز ہوں گے, ان کو یہ بچہ کیسے مارکیٹ ٹیکل کر سکتا ہے. دس از دا پریمبل آف NEP. تو اسی حساب سے اسی NEP کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس بہت سے آسپیکٹس ہے جن پہ ہم کام, اس میں ڈیجیٹل انیشیٹو ہے, ٹیچر ٹریننگ ہے, اس میں انکلوسیو ایجوکیشن پہ بڑا زور دیا گیا, اس کی بھی بات ہم کریں گے کیونکہ ٹاپک ہے. تو انکلوسیو ایجوکیشن, ٹیچر ٹریننگ, فاؤنڈیشن لٹریسی نیومریسی, انفراسٹرکچر, ٹیچر اٹینڈنس, فیڈ بیک آف اسٹوڈنٹس. بالکل. اگر آپ دیکھیں گے ہمارے گورنمنٹ اسکولوں میں آج تک آپ نے کبھی نہیں دیکھا تھا کہ پیرنٹ ٹیچر میٹ ہوتی ہے. پیرنٹ ٹیچر میٹ ایوری 20th آف دا منتھ ہم نے ایک شیڈول نکالا ہوا پیرنٹ. لیکن میں یہ بھی یہاں اعتراف کرتا ہوں کہ ابھی ہمارے جو سرکاری اسکولوں میں ابھی پیرنٹ انوالومنٹ کم ہے ایز کمپیئرڈ ٹو پرائیویٹ اسکول. اگر پرائیویٹ اسکول کی سے لیٹر آئے گی کہ آج PTM ہے تو اگر مجھے بھی آئے گی تو میں بھی جاؤں گا, لیکن جب سرکاری اسکول سے آتی تو وہ لائٹلی لیتے ہیں. لیکن ناؤ دیر از اے انکریزنگ ٹرینڈ تھینکس ٹو آور ٹیچنگ فیٹرنیٹی. وہ ڈور ٹو ڈور سروے بھی کرتے ہیں, وہ جاتے ہیں. اور اگر آپ دیکھیں گے جب آپ کوئی کسٹمر بینک میں جاتا ہے کھاتہ کھولنے کے لیے, اکاؤنٹ کھولتے, تو وہاں KYC ہوتا ہے, نو یور کسٹمر. وہاں وہ سر جیسے اب میں یہاں آیا, آپ نے میرا سارا ڈیٹیل لے لیا, دس از KYC. تو وی ہیو انٹروڈیوسڈ KYC ان آور اسکولز. ہم اپنی ٹیچرس کو یہ بولتے ہیں نو یور چائلڈ. بالکل.
ये वेदर ही इज ए फर्स्ट जनरेशन लर्नर, ही इज ए सेकंड जनरेशन, ही इज ए थर्ड जनरेशन, ताकि एक टीचर क्लास में अपने लेसन प्लान को उसी हिसाब से करे। जो लोएस्ट लेवल का बच्चा हो, जिसकी लर्निंग कैपेसिटी आउटकम बहुत कम है, उस लेवल से वो लेसन प्लान तैयार करे, ताकि इस बच्चे को देखो मेरा बच्चा, इनका बच्चा अगर है वो, आप इनका देखो पेरेंटिंग ठीक है, इनकी जो पेरेंट्स है या फोर फादर्स थे वो लिटरेट थे, लेकिन एक बच्चा आता है जो फर्स्ट जनरेशन लर्नर है, उसको पता है न माँ को पता है न बाप को पता है, तो वी हैव टू स्टार्ट, जो वो हमारा स्टैंडर्ड है, दैट इज द स्टैंडर्ड फॉर आवर टीचर्स, कि आप यहाँ से लेसन प्लान शुरू करो, ताकि फर्स्ट जनरेशन लर्नर को पता चले कि मैं कहाँ आया हूँ। देखो थर्ड जनरेशन, फोर्थ जनरेशन, फिफ्थ जनरेशन लर्नर, उनको बहुत कुछ पहले ही पता होती है बच्चे को। हम घर में जैसे उन्होंने कहा स्पून फीडिंग, वहां उनको सब, लेकिन इस बेचारे फर्स्ट जनरेशन लर्नर को, तो हमारा टारगेट यही है, फर्स्ट जनरेशन हमारा टारगेट है। देखिए हमारा टारगेट है वो एरिया जहां अभी कनेक्टिविटी नहीं है, नेट नहीं है, नेट फैसिलिटी। अगर आपने कोविड में देखा होगा, बिल्कुल ऐसे एरियाज थे जहां हमारे पास कनेक्टिविटी नहीं, या ऐसे बच्चे थे 40% स्टूडेंट्स हुए, दो स्टूडेंट्स जिनके पास एंड्रॉइड फोन था ही नहीं। जब हमारे टीचर उनको फोन करते, जो नंबर वो देते, वो उनका बाप बोलता था मैं भी रेड़ा चलाता हूँ, मैं ऑटो चलाता हूँ, बच्चा भी वहां पे है। तो देन वी हैड टू थिंक, ऐसे बच्चों को हम कैसे करेंगे, ऐसे एरियाज को हम कैसे करेंगे। बिल्कुल। तो हम देन आपकी ही मदद से हमने फिर टेली क्लासेस और रेडियो क्लासेस शुरू किए, ताकि इन बच्चों को भी वहां तक पहुंचे। तो ऐसे भी हमारे एरियाज हैं जो हमारे जो चैलेंज एरियाज है, तो फिर हमने कम्युनिटी क्लासेस वहां शुरू किए। तो हमारा जो फोकस रहता है, दोज चिल्ड्रन, दो स्टूडेंट, सारे हमारे फोकस है, लेकिन जो स्टूडेंट्स फर्स्ट जनरेशन लर्नर, वो जो फार फ्लंग एरियाज में जहाँ कनेक्टिविटी, जहाँ कुछ नहीं, मार्जिनलाइज CWSN बच्चे होते हैं, तो इनको हम कैसे कवर करते हैं, ये हमारा फोकस है। साथ ही साथ वो बच्चे जो ऑलरेडी हमारे मेन स्ट्रीम हो गए, वो हमारा फोकस है। टीचर ट्रेनिंग इज आवर फोकस, प्रोवाइडिंग ऑफ डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर इज, अगर आप देखेंगे वी हैव एस्टैब्लिश्ड 2 astrophysics labs in every zone. We in Kashmir division we have 91 zones. So we have established astrophysics labs in higher secondary schools. We have established ICT labs. We have established CAL labs. Whatever digital initiatives are required, लेकिन अभी भी जरूरत है, अभी भी आगे हम बढ़ रहे हैं, but our concentration is on providing a quality education to the system, because जो हमारे ये बच्चे हैं यही हमारा फ्यूचर है। अगर हम अपने फ्यूचर को संभालेंगे तभी हमारा कौम आगे तरक्की कर सकता है। जी डायरेक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका यहाँ तशरीफ़ लाने के लिए, और आप सब माहिरीन का भी बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ तशरीफ़ लाने के लिए और हमें इतनी वैल्यूबल इंफॉर्मेशन देने के लिए। नाजरीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अभी तक हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। उम्मीद करते हैं कि आज के डिस्कशन से आपको अहम मालूमात हासिल हुई होगी। इंशाल्लाह अगले शुमारे में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज। जब तक हम अपने घुटनों पर गिरकर रहम की भीख